चंगेर। अस्सलाम वालेकुम। आज के खूबसूरत से व्लॉग, फिल्मी व्लॉग के साथ मैं कौसर शहबाज कौसर, और आज आपके साथ बात होगी कि पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री, पंजाबी फिल्म इंडस्ट्री के माया नाज फनकार, माया नाज अदाकार, हाँ दिल की धड़कन सुल्तान रईस साहब ने जब वफ़ात पाई तो उस वक्त कितनी फिल्में ज़ेर तकमील थी और कितनी फिल्मों के मुआहदे चल रहे थे, और फिर उन फिल्मों का क्या हुआ, फिर उनको किसने मुकम्मल कराया, डबिंग किसने करवाई, और कौन कौन से अदाकार थे जिन्होंने उस फिल्म में काम किया रही की जगह, और रही का मास्क बनाकर किस अदाकार को पहनाया गया, और फिर फिल्म मुकम्मल हुई, और जब फिल्म मुकम्मल हुई तो क्या वो चल पाई या नहीं, और किस फिल्म से शॉट निकाल कर दूसरी फिल्म में लगाए गए जिससे एक और फिल्म बनेगी, क्या लोगों ने इसको कबूल किया कि नहीं किया। ये तमाम बातें हैं आज की वीडियो में। और इजहार काजी और सैमा ने रही की फिल्मों को क्यों मुकम्मल करवाया और कैसा रूप धारा के उन फिल्मों को मुकम्मल किया, आवाम ने क्या इनको कबूल किया कि नहीं किया, ये तमाम चीज़ें आज की वीडियो में। सबसे पहले आपने मोहब्बत देनी और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है और हमारे पेज को फॉलो करना है। तो जी वीडियो शुरू करते हैं। जब रईस साहब की वफ़ात हुई तो उस वक्त तकरीबन 50 फिल्में ऐसी थीं जो ज़ेर तकमील थी, और कुछ के साथ मुआहदे चल रहे थे, यानी मुआहदा हो चुका था, फिल्म बननी थी, किसी की कास्ट फाइनल हो चुकी थी, किसी का म्यूज़िक मुकम्मल हो चुका था। इस तरह बहुत सारे 50 फिल्मों का वाक़या आपको सुनाते हैं। तो जो आखिरी फिल्म थी रईस साहब की वो कौन सी थी, तो जी शुरू करते हैं। 50 फिल्में ज़ेर तकमील थी। आखिरी फिल्म थी पीरू, फिल्म पीरू, जिसमें रईस साहब ने आखिरी शूटिंग की। इसके बाद कोई शूटिंग नहीं हुई। तो हिदायत का जब जी आखिरी फिल्म की शूटिंग थी, इससे पहले जो काम हो रहा था, कुछ यानी कुछ की डबिंग कराना थी, कुछ ज़ेर तकमील थी, तो इस तरह आखिरी फिल्म जो थी वो पीरू थी। फिर इस पीरू फिल्म को हिदायतकार शाहिद मेहरबान ने उर्दू फिल्म चीज़ बड़ी है मस्त मस्त के नाम से बनाया, यानी क्योंकि रईस साहब तो चले गए थे, अब इस फिल्म को मुकम्मल करना था, तो फिर इसको उर्दू फिल्म चीज़ बड़ी है मस्त मस्त में बहुत सारी कास्ट चेंज की गई। स्क्रीन पे आप देख रहे हैं। तो हसन अस्करी की दो जीदार फिल्म थी, उसको मुकम्मल करने के लिए रईस साहब का मास्क तैयार किया गया। वो मास्क फ़िदा मलिक एक अदाकार थे, उसको पहनाया गया। अच्छा आपको एक दिलचस्प बात बताऊं, क्योंकि दूर के जो शार्ट्स थे ना उनमें तो वो मास्क चल जाता था, वो फ़िदा मलिक का कद काठ इसी तरह का था रईस साहब, लेकिन जो क्लोज़ के जो शार्ट्स थे, जो करीब के शार्ट्स थे, उसमें तो मसला हो जाता था। फिर क्या करना पड़ा कि फिल्म पुत्र जगेदा से सीन कट करके उनको यहाँ पे फिट किया गया, लेकिन अवाम ने इसको भी पसंद नहीं किया। अच्छा, सैमा और इजहार काजी से कुछ ऐसे सीन थे, इजहार काजी को मास्क पहनाया गया और सैमा के साथ वो फिल्में मुकम्मल की गई। और सखी बादशाह तकरीबन मुकम्मल फिल्म थी। सखी बादशाह रईस साहब तकरीबन मुकम्मल करा चुके थे, उसकी डबिंग रहती थी। उसकी डबिंग के लिए मसला हो गया, भाई अब रईस साहब की आवाज़ कोई हो जिससे उसके मुताबिक काम हो सके। तो रईस साहब की जो ऊंचा बोलते थे, लाउड बोलते थे, उस तरह की किसकी आवाज़ हो। बहुत सारे अदाकारों को पे तजर्बा किया गया, सब नाकाम गए, कोई जावेद हसन तक भी कामयाब ना हो सका। फिर क्या किया गया कि एक पठान लड़का ले आए दोस्त, जैसे हिदायतकार के दोस्त होते हैं इस तरह के तलकदार थे, वो एक पठान लड़का ले आए। वो पठान लड़का ने वो डबिंग करी, लेकिन जो कलमे थे ना जिसमें रईस साहब कलमा पढ़ते हैं वो ना करा सका, फिर वो ओरिजिनल रखे गए। इस तरह सखी बादशाह फिल्म कामयाब हो जाती क्योंकि उसमें ओरिजिनल काम रईस साहब मुकम्मल करा चुके थे, तो वो हिट हो जाती है। बहुत सारी ऐसी फिल्में थी जिनको लोगों ने यानी कहा कि हम इनको नहीं देखते, रद्द कर दिया। इनमें एक फ़िल्म थी रानी खान, उसका जो वेंड अप था ना वो रईस साहब ने नहीं कराया था। उसका क्या किया गया कि काके दा खड़ाक एक रईस साहब की फिल्म थी, पहले काके दा खड़ाक से सीन लिए गया और उसका जो वेंड अप था वही डाल दिया गया किसमें, रानी खान में। अब काके दा खड़ाक फिल्म का जो वेंड अप था वो किस में डाल दिया गया, रानी खान। अब रानी खान भी नाकाम। उसकी वजह जब देखने वाले रईस साहब को देखना चाहते थे और बात चल निकलती थी, यानी मिसाल के तौर पर मुझे पता है तो मैंने आपको बताया, आपको पता है आपने दूसरों को बताया, इस तरह वो बात फैल चुकी थी कि रईस साहब की जो फिल्में हैं उनका वाइंड अप जो है वो मुकम्मल नहीं करा चुके थे और दूसरे फनकारों से कराया जाए, तो लोगों ने कबूल नहीं किया।
اظہار قاضی اپنی جگہ اچھے اداکار تھے، لیکن رئیس صاحب کی جو جگہ تھی وہ تو نہیں لے سکتے تھے کیونکہ رئیس صاحب کا اپنا مقام تھا۔ تو اس طرح ایک فوجہ فلم تھی جو رئیس صاحب کی وفات کے بعد اس کو مکمل کیا گیا۔ فوجہ کی کہانی کیا عجیب سی کہانی ہے۔ فوجہ کی کہانی یہ تھی کہ فلم مکمل نہیں تھی، اب اس کو مکمل کرنے کے لیے جو اس کا اینڈ تھا، جس طرح کہانی کے مطابق جس طرح رئیس صاحب نے کرنا تھا، تو اس کو کیا کہ اس چینجنگ کر دی گئی۔ درمیان میں ہی رئیس صاحب کو کردار اس طرح کیا گیا کہ بس اس کو کچھ ہو گیا، اب وہ دنیا میں نہیں رہے۔ اس آگے فلم کو اظہار قاضی اور سیما لے کر جا رہے ہیں۔ جب آگے لے کر جا رہے ہیں تو وہاں پہ کچھ نہیں ہوتا، عوام نے اس کو بھی رد کر دیا۔ عوام نے کہا ہمیں سلطان رئی چاہیے، اور رئی کہتا تھا جو کام میں کرتا ہوں وہ کوئی دوسرا نہیں کر سکتا۔ اور جس طرح رئی کے چاہنے والے ہر فنکار کا اپنے چاہنے فین فالوورنگ بھی ہوتی ہے، جس طرح رئی صاحب کی تھی وہ دوسرے کسی آدمی کو وہ قبول نہیں کرتے تھے۔ اس طرح جو 50 فلمیں تھیں جو زیر تکمیل تھی، جن میں کام ہو رہا تھا، جن کا میوزک پھر کسی کو دوسرے نام کے ساتھ، اس طرح ایک فلم تھی ہتھیارہ، اس کے ساتھ بھی یہی ہوا۔ عالمی گنڈے جس میں یوسف خان نے کردار ادا کیا۔ اچھا، ایک اور فلم تھی بے قابو، جس میں رئیس صاحب شامل تھے اس کی کاسٹ میں۔ رئیس صاحب سے جو فلم ہو رہی تھی، فلم کر رہے تھے، لیکن رئیس صاحب کے بعد پھر ریما اور بابر علی سے کرے گی فلم۔ آپ دیکھیں نا، رئیس صاحب کہاں اور بابر علی اور ریما کا، کیونکہ ایک ٹیسٹ چینج ہو گیا۔ جو ماڈرن دیکھنے والے تھے ان کے لیے بابر علی آ گئے، جو ماڈرن دیکھنے والے تھے رئی کو کب دیکھتے تھے۔ یہ تضاد تھا، چلو سو جو بھی ہوا، لیکن اللہ تعالیٰ ان کی بخشش فرمائے۔ لیکن بہت ساری اور بھی ایسی باتیں ہیں کہ رئیس صاحب کو لوگوں نے جس فلم میں پسند کیا، دوسرے اداکار کو پسند نہیں کیا۔ آپ دیکھیے کہ رئیس صاحب جس فلم میں تھے، چاہے مصطفیٰ قریشی تھے یا نہیں تھے، وہ فلم ہٹ ہو گئی۔ لوگ تو کہتے تھے مصطفیٰ قریشی اور سلطان ایک دوسرے کے دل اعظم ملزوم تھے، نہیں۔ انجمن جی نہیں تھی، آسیہ کے ساتھ فلم ہٹ ہو گئی، سیما جی کے ساتھ فلم ہٹ ہو گئی۔ فلمیں رئیس صاحب کے اپنے بل بوتے پہ ہٹ ہوتی تھی۔ رئیس صاحب کے چاہنے والوں کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ رئیس صاحب ایک ایسا فنکار تھا، اگر پوسٹر پہ بھی اس کی تصویر لگا دیتے، جو پروڈیوسر تھے، ہدایت کار تھے، اگر پوسٹر پہ اس کی تصویر لگے فلم چل جاتی تھی، لوگ دیکھنے چلے جاتے۔ لوگوں کو ان کی تصویر سے بھی اتنا پیار تھا، ان کے کام سے بھی اتنا پیار تھا، لوگ ان کو بڑا چاہتے تھے، بڑی ان کی فین فالوئنگ تھی۔ تو اس طرح رئیس صاحب کی فلموں کے ساتھ یہ پھر ایک دور ایسا آیا کہ وہ جو کچھ فلمیں ایسی تھیں جن کے ہدایت کاروں نے کہا بس آپ ان کو مکمل نہیں کرتے، وہ ادھوری فلمیں رہ گئی۔ جو ادھوری فلمیں رہ گئی ہیں، ان 20 فلموں کی ویڈیو نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ وہ 20 فلمیں کون، وہ 20 فلموں کا آپ کو نام بھی بتاؤں گا، ان کے سین بھی دکھاؤں گا کہ کتنے ریکارڈ ہو چکے تھے اور کتنے باقی رہتے تھے، کتنی فلم مکمل ہو چکی تھی اور کتنی رہتی تھی۔ تو آپ نے محبتیں دینی ہیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے۔ انشاءاللہ جو نیکسٹ ویڈیو ہے، انشاءاللہ آج سے میں نے ارادہ کیا ہے کہ آپ کو روزانہ کی بیس پر ایک ویڈیو دوں، ہر روز کی ایک ویڈیو دوں، جس کا انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے پسندیدہ فنکار کو بایوگرافی اور کہانیاں ہوں گی۔ تو اجازت دیجیے گا، دو اجازت رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔